8 जून के बाद टाइम ऐसा मुयस्सर आएगा, जज्बात ऐसे मुयस्सर आएंगे कि आपसी रिलेशंस में तक़वियत मिलेगी। जुपिटर के 5th एंगल पर अपीयर होने से एक लिस्ट ऑफ एडवांटेजेस हैं जो आपको मिलेगी। अगर साढ़सती अभी भी आपके मूड को डिस्टर्ब किए हुए है, अगर साढ़सती अभी भी आपके रिलेशनशिप को उलझाए हुए है, अस्सलाम वालेकुम पाइसियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की खुशखबरियों के साथ। एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्च के मुताबिक 8 जून से 15 जून तक 3 एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट्स हैं जो पाइसियंस के लिए कामयाबियों के नए रास्ते खोलेंगे। हर दिन जो नया तलू होता है, हर नेमत जो अल्लाह ताला की हर रोज़ हमारे ऊपर आश्कार होती है, वो हमारी मैच्योरिटी में, हमारी तरक्की में, हमारे जज्बात में इजाफ़ा ही करती है। 8 जून को जब मरकरी आपके 5th एंगल पर अपीयर होगा, इस साल में एक ही दफ़ा इसने 5वें एंगल पर से गुज़रना था और ये अब 8 जून से 25 दिनों के लिए आपके 5th एंगल पर से ट्रांजिट करेगा। मरकरी 2 फ़ायदे देगा और उन 2 फ़ायदों से आप ज़िंदगी के किन किन शोबों में एडवांटेजेस ले सकते हैं मैं वो बयान करता हूँ। मरकरी इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर कंफर्ट ऑफ लाइफ। कंफर्ट ऑफ लाइफ में जो गैजेट्स इस्तेमाल होते हैं, लाइक घर, गाड़ी, ताज़ीन व आराइश, खुश लिबासी, खाना पीना, इन साइड के एडवांटेजेस मरकरी से आपको मुयस्सर आएंगे, तो इससे सुकून मिलेगा, सुख मिलेगा। दूसरा फ़ायदा, मरकरी इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर लाइफ पार्टनरशिप्स, लाइक डिले ऑफ मैरिज वाले जो पाइसियंस हैं, मेल या फीमेल, उनका डिले ऑफ मैरिज रिजॉल्व होगा। स्ट्रगल इन द मैरिज मतलब इश्यूज़ चलते रहते हैं, ज़हनी हम आहंगी नहीं है, शक और शुबहात हैं, साइकोलॉजिकल अटैचमेंट्स नहीं हैं, सोल अटैचमेंट्स नहीं हैं। 8 जून के बाद टाइम ऐसा मुयस्सर आएगा, जज्बात ऐसे मुयस्सर आएंगे कि आपसी रिलेशंस में तक़वियत मिलेगी, नई फोर्स एंड नई अटैचमेंट्स क्रिएट होंगी। तीसरा फ़ायदा, मरकरी जब भी अच्छे एंगल पर आता है, पार्टनरशिप बिजनेसेस बढ़ने लगते हैं। कंबाइन एफर्ट्स, टीम वर्क, नए अंदाज से काम करने को दिल करता है और दिलचस्पी से दिल करता है, मतलब दिल भी करेगा और पूरी तवज्जो भी होगी। इन फ़ायदों से आप अपनी ज़िंदगी में नई चेंजेस ला सकते हैं। ये 5th एंगल में अपीयर होगा, आपका दिल और दिमाग, आपका कंफर्ट ऑफ लाइफ, आपके रिलेशनशिप अच्छे करेगा, साथ ही साथ आपकी डील मेकिंग, आपकी सर्विसेज, आपकी एक्सपर्टीज़, लाइक आप एक टीचर हैं, आप एक डॉक्टर हैं, आप एक जज हैं, आप एक वकील हैं, आप स्टॉक ब्रोकर हैं, आप रियल एस्टेट एजेंट हैं, आप किसी ऐसे शोबे से रिलेटेड हैं जहां आप अपनी सर्विसेज सेल करते हैं, उन सब शोबों में तरक्की की गुंजाइश बढ़ने लगेगी। मरकरी की ये अपीयरेंस आपकी पब्लिक इमेज को भी बेहतर बनाएगी, आपकी मेडिकल कम्युनिकेशन की सबब भी बनेगी, आपकी लर्निंग स्किल्स में भी ग्रोथ आएगी एंड इसकी वजह से आप अपने अंदर एक नई तरह की प्लानिंग महसूस करेंगे, कैलकुलेशंस महसूस करेंगे, क्रिएटिविटी महसूस करेंगे। बात अभी ख़त्म नहीं हुई, ये 8 जून को होगा। 9 जून को जुपिटर आपके लिए, वो भी आपके 5th एंगल पर आ जाएगा। जुपिटर पर मैंने वैसे एक अलग वीडियो बना दी है, सॉरी, उसको भी एक नज़र देख लीजिएगा, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। बट जुपिटर के 5th एंगल पर अपीयर होने से एक लिस्ट ऑफ एडवांटेजेस हैं जो आपको मिलेगी। मैं थोड़ी सी बयान करता हूँ, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा। एक तो बे औलाद जोड़ों के लिए एस्ट्रो साइंसेस में जो सबसे अच्छा सीज़न होता है वो जुपिटर के 5th एंगल पर अपीयर होने से होता है। तो बे औलाद जोड़ों के लिए अगर एस्ट्रोलॉजिकल फेवर्स कुछ काम करती हैं तो 9 जून से अब फेवर होना शुरू हो जाएगी। दूसरा फ़ायदा, जुपिटर इज़ अ प्लैनेट ऑफ नॉलेज। सो आप अपनी पुरानी नॉलेज, एक्सपीरियंस बेस्ड चीज़ें, अपनी एज, मैच्योरिटी, इसको यूज़ करते हुए कामयाबियां हासिल करेंगे। इसका तीसरा फ़ायदा, जुपिटर इज़ अ प्लैनेट ऑफ गुड लक।
یہ وسعت دیتا ہے چیزوں کو. مطلب جو روٹین آپ کام کر رہے ہیں اگر آپ اس سے 50% یا 50% رزلٹس حاصل کرتے ہیں تو اب وہ رزلٹس 75 یا 90% کے قریب چلے جائیں گے. جب مرکری بھی سیم اینگل پر ہو، جوپیٹر بھی سیم اینگل پر ہو بھی 5th اینگل پر، تو اس سے اختیارات میں بھی اضافہ ہوگا. ان اختیارات کے اضافے کی وجہ سے آپ اپنی ذمہ داریاں پوری کر سکیں گے، آپ اپنی ضرورتیں پوری کر سکیں گے، آپ اپنی خواہشیں پوری کر سکیں گے. جائے کہ اس وقت 60 کا آخری فیز آپ کے ساتھ چل رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ان دو فیورز جوپیٹر اینڈ مرکری کے آپ کے 5th اینگل پر ہونے سے 60 کے امپیکٹس بہت حد تک نیچے چلے جائیں گے. اینڈ یو ول بی اوکے ان یور پرسنالٹی، ان یور ایجوکیشن، ان یور فائنینس، ان یور ریلیشن شپس، ان یور مائنڈ اسکلس، ان یور کمیونیکیشن اینڈ ایون یور ایجوکیشنل سائڈ. آخری ایونٹ 11 جون کو ہوگا جب پورا چاند آپ کے کیریئر اینگل پر ہوگا. یہ چاند ذی الحج کا چاند ہے، فل آف بلیسنگز، فل آف فورس آف لائف. تو آپ اپنے جو 11-12 تاریخیں ہیں ان میں بہترین انداز سے اپنی جذباتی کیفیت کو یوز کرتے ہوئے فیملی ویلفیئر، اپنے کاروباری معاملات، اپنی جاب کے معاملات اچھے انداز سے نبھا سکیں گے. میری کوشش تو تھی کہ میں سارے ہی پلینٹس پر اس وقت ذکر کروں، لیکن اس وقت آپ کی توجہ، آپ کی مصروفیت عید کی تیاریوں میں ہوگی، حج یا قربانی کی تیاریوں میں ہوگی، تو آپ ابھی ادھر توجہ دیجئے. اگلے ہفتے مزید موقع ملے گا، اس پر مزید بات کریں گے. جو لوگ تو اپنی ول، اپنی اسکلز اور اپنے اویلیبل ریسورسز کی وجہ سے ان گولڈن اپرچونٹیز کو، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو کیش کرنے میں کامیاب ہو جائیں، انہیں ضرورت نہیں کسی طرح کے ادروائز ریمیڈیز پرفارم کرنے کی. لیکن اگر 60 ابھی بھی آپ کے موڈ کو ڈسٹرب کیے ہوئے ہے، اگر 60 ابھی بھی آپ کے ریلیشن شپ کو الجھائے ہوئے ہے، آپ کی صحت اور تندرستی پر کوسچن مارکس ہیں، تو پھر زیادہ ٹائم ویسٹ نہ کریے. اس گولڈن سیزن کو کیش کرنے کے لیے بلو سفائر ضرور پہنیے، وہ سیٹرن کو بیلنس رکھے گا. اینڈ یہ گولڈن اپرچونٹیز، یہ مرکری، یہ جوپیٹر، یہ فل مون آپ کو فائدہ دیں گے. ساتھ میں سورہ شمس بھی پڑھیے. اگر آپ بلو سفائر افریقن پہنتے ہیں تو آپ کو 10 کیرٹ پہننا چاہیے، اور اگر آپ بلو سفائر سری لنکا مائنز کے پہنتے ہیں تو 3 کیرٹ بھی کافی ہوگا. دونوں ہی طرز کے بلو سفائرز ایسٹرو جیمز، جو پاکستان میں ہیلنگ سٹون کا سب سے بڑا ایک ادارہ ہے، سب سے بڑا ایک سٹور ہے، آپ وہاں سے بھی بائی کر سکتے ہیں. سٹور کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں آ رہا ہوگا. دنیا کے کسی بھی حصے میں وہاں سے آرڈر کیا جا سکتا ہے. اگلے ہفتے کیونکہ جون کا تیسرا ہفتہ شروع ہو جائے گا تو سورج ایک نئے اینگل کو جوائن کرے گا، مارس بھی ایک نئے اینگل پر چلا جائے گا. ان 2 پلانٹی چینجز سے آپ کی زندگی میں مزید تقویت آئے گی. اس کے ایڈوانٹیجز آپ کو کس صورت میں ملیں گے، آپ کن نئے پروجیکٹس پر کام کر سکتے ہیں، کیا مزید طاقت آپ کو میسر آئے گی، وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کر دوں گا. اگر یہ اس ویڈیو کا کچھ حصہ آپ کی نالج میں اتنا سا بھی اضافہ کرنے میں کامیاب ہوا ہے تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. میری کوشش ہمیشہ یہ رہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس نظام کو جتنا میں سمجھ پایا ہوں، جتنا انسانوں نے ریسرچ کی ہے، اس کو پراپر سنسیئرٹی کے ساتھ، ٹرو آسٹرولوجک کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کر دوں. اس میں کوئی سٹوری ٹیلنگ نہیں تھی. میں نے جو سچویشنز بن رہی تھیں سب آپ کی خدمت میں بیان کر دی. امید ہے آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا. پائسینز، آپ لوگوں کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.